नहीं, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो इंतहाई अहम खबरें। कल जो है सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई वो ताहयात नाअहली केस पे, और काफ़ी देर समाअत होने के बाद जो है वो ये फैसला इसके सिलसिले में महफूज कर लिया गया। अब वो किसी वक्त भी जो है वो फैसला आएगा, और उस फैसले की रूह से हम अगले व्लॉग में आपको इंशाल्लाह उसकी डिटेल बताएंगे। दूसरा अहम खबर यह है कि सेनेट का इजलास हुआ और सेनेट में करारदाद पेश की गई, और वो फिर मंजूर भी हो गई। तकरीबन 14-15 सेनेटर्स मुख्तलिफ जमातों के जो थे वहाँ मौजूद थे, जिन्होंने ये करारदाद पेश की और वो मंजूर हो गई। और वो करारदाद जो है इलेक्शन मुलतवी करने के सिलसिले में जो है ये मंजूर हुई है। और इसमें दो बड़ी अहम जो है वो रीज़न बताई गई हैं। पहली रीज़न तो ये है कि इस वक्त जो है सर्दी के हालात हैं, यानी ख़ास तौर पे बलूचिस्तान और KPK में तो बहुत सख्त सर्दी पड़ती है, तो उसमें यह कहा गया कि क्योंकि सर्दी का मौसम है और इसमें जो है जितने वोटर्स निकलेंगे उनको बड़ी दुश्वारी होगी। दूसरी बड़ी रीज़न ये है कि इस वक्त जो है KPK और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी बढ़ रही है, और दहशतगर्दी के सिलसिले में जो है जितने भी सेनेटर्स थे उन्होंने वहाँ के ख़ास तौर पे जिक्र किया कि वहाँ पे जो है कैंपेन नहीं की जा रही है, तो इसलिए फ़िलहाल जो है इसको मुलतवी करें और जब तक हालात सही नहीं हो जाते। अब नाज़रीन, ये एक नई सिचुएशन डेवलप हो गई है, और जबकि आपको पता है पहले मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं ये डिमांड कर रही थी कि इलेक्शन मुलतवी हो जाए। हालांकि यही कुछ जमातें TV पे बैठ के तो ये कहती थी कि इलेक्शन मुलतवी नहीं हो, लेकिन अमली तौर पे जो है ये ऐसा नहीं था। मुख्तलिफ जगह से ये खबरें आ रही थी, और इस वक्त तो ये जो जितने भी सेनेटर इकट्ठे हुए थे इसमें तो ख़ास तौर पे पता यही चला कि नून लीग के लोगों ने ही आगे जो है ये दरख्वास्त दी है। लेकिन फिर बाद में पता चला कि इसमें नून लीग के भी सेनेटर्स थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी सेनेटर्स थे, उसके अलावा जो है PTI के सेनेटर्स थे। सब ने जो है मिल के जो है करारदाद मंजूर की, जबकि इसमें नून लीग के एक आध लोग ने उस पर एतराज़ भी किया, लेकिन एक आध पीपल्स पार्टी के भी सेनेटर थे वो खामोश रहे। लेकिन उसके बावजूद बकिया सब लोगों ने जो है वो ये करारदाद मंजूर किए, और इसके रूह से उन्होंने यही कहा कि इलेक्शन जो है इस वक्त नहीं होना चाहिए। जबकि आपको पता है कि इस मुल्क में एक ही बॉडी रह गई यानी सेनेट की। इसके अलावा तो आपको पता है कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली तो डिज़ोल्व हुई, और अब जबकि ये करारदाद मंजूर हुई है, और इसके रूह से आपने देख लिया कि तीनों जो बड़ी मुल्क की सबसे बड़ी जमातें हैं वो तीनों के सेनेटर्स वहाँ पे थे, जिस पे ये करारदाद दी गई और ये मंजूर भी हो गई। लेकिन अब आप ये देखें, यही वो लोग हैं जो आज से कुछ दिन पहले तक जो है वो TV पे आके ये कहते थे कि नहीं जी इलेक्शन जो है वक्त पे होने चाहिए, लेकिन अब अमली तौर पे ये मुजाहरा नहीं कर रहे हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें चौथी जमात जो कि JUI है, उसकी भी एक बड़ी ताकत है, और उसके लोग तो शुरू से ही कह रहे हैं कि इलेक्शन जो है मुलतवी होना चाहिए, और उनकी भी यही रीज़न है कि भाई वहाँ पे सर्दी है, और इसके अलावा जो है वहाँ पे मुल्क इस वक्त जो है हालात ख़राब हैं, दहशतगर्दी हो रही है। और आपको पता है कि इस सिलसिले में मौलाना साहब के ऊपर या मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर भी सुना है कि जो है वो अटैक हो चुका है, तो उन्होंने भी कई दफ़ा इस चीज़ को कहा है कि इलेक्शन जो है वो मुलतवी होने चाहिए। ये एक नई डेवलपमेंट है, और इस सिलसिले में आपको पता है इलेक्शन तो पहले ही मुतनाज़ा हो चुका है। हम पहले भी ब्लॉग में बता चुके हैं, तमाम सियासी जमातें पहले ही एक दूसरे को कह रही हैं कि भाई ख़ास तौर पे नून लीग के ऊपर एक ये इल्ज़ाम लगा रही हैं कि वो जो है उनको एक एज हासिल है। इसके अलावा तमाम जमातें जो है निगरान हुकूमत पे भी इल्ज़ाम लगा रही हैं कि वो भी जो है वो एक ही तरफ है कि एक ही जमात को फेवर कर रहे हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन पे भी ये इल्ज़ाम लग रहा है कि वो भी जानिबदारी का काम कर रही हैं, और उसके बाद जो है वो फिर ये करारदाद भी आ गई है। अब इस सिलसिले में तो ये मुसलसल जो है ये सब चीज़ें हो रही हैं, और इलेक्शन तो आपको पता है पहले ही मुतनाज़ा हो चुका है। सारी इलेक्शन की जितनी बड़ी सियासी जमातें, अब तो चारों सियासी जमातें जो मुल्क की सबसे बड़ी जमातें हैं, उन चारों का ये है कि वो नहीं चाह रही कि वो इलेक्शन होए। और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि ये सेनेट में जो एक ही बॉडी रह गई है उसके अंदर ये करारदाद भी मंजूर हो गई। ये इलेक्शन ही मुतनाज़ा हो गया। और अगर हम वैसे देखा जाए तो अगर हम आवाम भी इंटरेस्ट नहीं ले रही, कहीं जोशो खरोश नज़र नहीं आ रहा। हम पिछले ब्लॉग में बता चुके हैं, अगर आवाम के पास जाएं उनसे पूछें तो वो कहते हैं क्या ज़रूरत है इलेक्शन कराने की, अरबों रुपए लगाने की ज़रूरत क्या है, जबकि फेयर इलेक्शन ही नहीं हो, क्योंकि इलेक्शन तो पहले ही मुतनाज़ा हो चुका है।
اب اس سلسلے میں بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں اور جماعتیں بھی یہی کہہ رہی ہیں، اور اس کے علاوہ دانشور بھی مسلسل یہی کہہ رہے ہیں، صحافی بھی یہی کہہ رہے ہیں، میڈیا بھی یہی کہہ رہا ہے کہ جب پہلے ہی متنازع ہو گیا تو اس میں الیکشن میں جانے کی کیا ضرورت ہے۔ سیاسی جماعتیں بھی یہی بات کر رہی ہیں، اور وہی سیاسی جماعتیں جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے، جب وہ خود ہی انٹرسٹ نہیں لے رہی ہیں یا کوئی نہ کوئی عذر پیش کر رہی ہیں، اور جس طریقے سے قرارداد آئی تو پھر ضرورت کیا ہے۔ تو اب یہ الیکشن جو ہے بالکل متنازع بن چکا ہے، اور ساری سیاسی جماعتیں، سارے لوگ، سارے مفکر، سارے دانشور، سارے اینکر پرسن اور صحافی جتنے بھی ہیں، سبھی لوگ جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ، ان سب کو بھی چھوڑیں، سیاسی جماعت جن کو الیکشن لڑنا ہے، وہ چاروں سب سے بڑی سیاسی پاکستان کی جماعتیں جو ہے وہ نہیں چاہ رہی ہیں الیکشن ہونا۔ اور الیکشن ہونا کون چاہ رہا ہے؟ صرف ایک صاحب جو ہے جن کا نام ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، وہ چاہ رہے ہیں، اور چونکہ انہوں نے ایک آرڈر پاس کر دیا ہے، اور اس آرڈر کے پاس کے سلسلے میں 8 فروری کو یہ الیکشن ہو، اور اس سلسلے میں وہ مسلسل کہے جا رہے ہیں کہ 8 فروری کو یہ الیکشن ہوں گے۔ اور اس سلسلے میں انہوں نے ایک تاثر یہ بھی دیا ہے کہ اگر کسی بھی، خاص طور پر میڈیا کو انہوں نے تنبیہ کی ہے کہ اگر انہوں نے یہ تاثر یہ دیا کہ الیکشن آگے بڑھ رہے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اب تو یہ سینٹ میں قرارداد پاس ہو گئی ہے، اب اس قرارداد کی ڈیمانڈ چاہے لیگل ہو یا نہ ہو، لیکن پولیٹیکل امپیکٹ تو اس کا آئے گا ہی آئے گا۔ اب بات کرتے ہیں تاحیات نااہلی کے سلسلے میں۔ تاحیات نااہلی کے سلسلے میں جو ہے کل سماعت دن بھر جاری رہی، اور اس سلسلے میں جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ جو انٹرسٹ ہے وہ تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ جو بھی آتا ہے، اگر وہ حق میں آتا ہے، اور جو انٹرسٹ ہے وہ سب سے زیادہ انٹرسٹ جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے، اور اس کے علاوہ جہانگیر ترین صاحب کا ہے، کیونکہ ان دونوں کے اوپر جو ہے تاحیات نااہلی کا کیس جو ہے وہ لاگو ہوتا ہے، اور اس سلسلے میں مقدمات چل رہے ہیں، اور ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن اس کا فیصلہ محفوظ ہو گیا، کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم ان دونوں کے علاوہ بات کریں عمران خان صاحب کی، تو عمران خان صاحب کے تو ابھی صرف 5 سال کی نااہلی کا جو ہے وہ کیس ہے، جبکہ ان دونوں کا جو ہے وہ تاحیات نااہلی کا کیس ہے۔ اب اگر فرض کریں تاحیلی کا کیس، نااہلیت کا کیس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ یہ دونوں الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ اور اگر فرض کریں کہ یہ کہا جائے کہ یہ فیصلہ جو ہے آپ پارلیمنٹ پہ چھوڑ دیں، یعنی 2/3 میجورٹی کی جو پارلیمنٹ آئے گی وہ فیصلہ کرے گی، تو وہ تو ابھی کوئی ہے ہی نہیں، وہ تو جب الیکشن ہوگا جو بھی پارٹی ہوگی تو پارلیمنٹ بنے گا تو وہ فیصلہ کرے گی۔ تو اب یہ جو سلسلہ ہے یہ ایک تلوار لٹکی ہوئی ہے، اور فیصلہ محفوظ ہو گیا۔ اب یہ جیسے ہی فیصلہ آتا ہے اس پہ دیکھیں ہیں کہ آخر یہ کیا فیصلہ تھا۔ اب اس میں یہی دیکھا جائے گا اگر ان دونوں کی تاحیات نااہلی ختم ہوگی تو یہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور پھر ظاہر ہے کہ یہ الیکشن لڑ لیں گے کیونکہ یہ تو موجود ہیں، انہی کے اوپر کیس چل رہا ہے۔ لیکن 5 سال کا جو کیس نااہلی کا جو پہلے سے سزا ہو چکی ہے عمران خان صاحب کو، وہ نہیں لڑ سکتے۔ اگر بات کرتے ہیں ہم 2/3 میجورٹی کی، تو 2/3 میجورٹی تو اس وقت جب الیکشن ہی متنازع ہے، اس میں کچھ سامنے پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، تو 2/3 میجورٹی کیا، مجھے تو لگتا ہے سمپل میجورٹی بھی نہیں آئے گی۔ تو اب اس قسم کے حالات ہیں، اب ان حالات میں دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن کا اپنا سپریم کورٹ کا فیصلہ اس سلسلے میں کیا آتا ہے، محفوظ تو ہو گیا ہے، لیکن اس میں سب سے زیادہ جو انٹرسٹ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے یا جہانگیر ترین صاحب کا ہے۔ ان دونوں کا مستقبل اس پہ ہے، کیونکہ اگر یہ دونوں بری ہو جاتے ہیں اس کیس میں تو پھر ظاہر ہے یہ الیکشن لڑیں گے۔ اور اگر اس سلسلے میں 62(F) کا جو ہے سلسلہ اگر یہ برقرار رہتے ہیں تو اور بھی بہت آگے سیاستدان ہیں جن کو سزا ہو سکتی ہے، تو وہ بھی تاحیات نااہل ہو جائیں گے۔ بات یہ کہ کیا سپریم کورٹ جو ہے 62-63 کو ختم کرنا چاہتی ہے، جو کہ پارلیمنٹ نے بنایا ہے، اور پارلیمنٹ جو ہے ظاہر ہے یہ پارلیمنٹ کا ہی کام ہے، یہ سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے۔ قانون بنانا تو پارلیمنٹ کا کام ہے، سپریم کورٹ تو صرف تشریح کرتی ہے۔ تو اب اس سلسلے میں یہ بھی دیکھنا کہ اس کا آئندہ کیا لایا عمل ہوگا۔ بہرحال ناظرین، جو بھی تاحیات نااہلی کیس کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ تو سامنے ہوگا، لیکن مبصرین کا یہ خیال ہے کہ تاحیات نااہلی کیس پہ جو ہے وہ آگے کی جو ہے سطح معین ہوگی، اور اس طریقے سے آگے دیکھا جائے گا کہ اس میں ملک میں آگے اس سے بڑی تبدیلی ہوگی، اور لوگ اس کا بے چینی سے اس فیصلے کا جو محفوظ ہوا ہے انتظار کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔